अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो हमारी जो आज का लेक्चर है वो इस्लामियत इख्तियारी का है, जिसमें हमारा टॉपिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। तो आए हम अपने टॉपिक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के अज़ीमुल शान नबी थे। कुरान अज़ीज़ की हदायत का पैगाम चूँकि मिल्लत इब्राहीमी का पैगाम है, इसलिए कुरान ने उनके वाक़यात को मुख्तलिफ़ पैरायूं में जगह जगह बयान किया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक़ के कस्बे उर्फ़ में के बशिंदे थे। उनका ज़माना नबूवत अंदाज़न 2000 क़ब्ल मसीह है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम बुत परस्त भी थी और सितारा परस्त भी थी। वो खुद चूँकि अल्लाह ताला की तरफ से अपनी कौम की इस्लाह के लिए चुन लिए गए थे और देख रहे थे कि शिर्क का सबसे बड़ा मरकज़ खुद उनका घर है और उनके बाप आज़र की बुत परस्ती और बुत परस्ती कौम के लिए महवर बनी हुई है। इसलिए कुदरती तौर पर आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की तालीम पहुंचाने का आगाज़ अपने घर से किया। तो बेटा यहाँ पे हमारा क्वेश्चन बनेगा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी तबलीग का आगाज़ कहाँ से किया? तो आप इसका आंसर लगाएंगे। इसलिए कुदरती तौर पर आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की तालीम पहुंचाने का आगाज़ अपने घर से किया। आज़र को इस्लाम की तलकीन और राह मुस्तकीम दिखाई, लेकिन उस पर आप अलैहिस्सलाम की नसीहत का कोई असर ना हुआ। उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डराया और कहा, इब्राहीम अगर तू बुतों की बुराई से बाज ना आएगा तो मैं तुझे संसार कर दूँगा। यहाँ तक इसका आंसर है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आज़र की सख्ती का जवाब सख्ती से ना दिया। यहाँ पे आप क्वेश्चन बनाएंगे, अपने बाप को हज़रत, अच्छा बच्चे यहाँ पे अपनी लिखा हुआ था, उसकी जगह अपने लिखेंगे आप लोग। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप को कायल करने के लिए कौन सा तरीका इख्तियार किया? तो आप इसका आंसर लगाएंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आज़र की सख्ती का जवाब सख्ती से ना दिया और उसकी तहकीर और तज़लील ना की, बल्कि नरमी और इखलाक के साथ जवाब दिया कि जनाब, अगर मेरी बात का यही जवाब है तो आज से खुदा हाफिज़, मैं खुदा के सच्चे दीन और उसके पैगाम हक़ को नहीं छोड़ सकता और किसी तरह बुतों की पूजा नहीं कर सकता। मैं आज से जुदा होता हूँ, मगर गायबाना तेरे लिए बारगाह इलाही में बख्शिश तलब करता हूँगा। यहाँ तक। उसके बाद है बेटा, अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को पैगाम रिसालत का मुखातिब बनाया। यहाँ पे आप क्वेश्चन बनाएंगे, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को पैगाम रिसालत का क्या जवाब दिया? यहाँ पे आपका आंसर बनेगा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को पैगाम रिसालत का मुखातिब बनाया, मगर कौम भी अपने बाप दादा के दीन को छोड़ने वाली थी। कब थी? उसने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक ना सुनी और बुत परस्ती को ना छोड़ा और कह दिया कि हम उस झगड़े में नहीं पड़ना चाहते। हम तो ये जानते हैं कि हमारे बाप दादा यही करते चले आए हैं। यहाँ तक। नेक्स्ट बेटा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तबलीग के लिए कौन सा दूसरा तरीका इख्तियार किया? यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन बनेगा और आपका आंसर लगाएंगे इसका। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि हर किस्म के वाज़ो नसीहत बेकार है तो उन्होंने तबलीग का एक और तरीका इख्तियार किया। कौम मजहबी मेले के लिए बाहर गई तो आप बुतों की बड़ी इबादत गाह हैकल में पहुँचे, तमाम बुतों को तोड़ फोड़ डाला और सबसे बड़े बुत के कंधे पर कुल्हाड़ा रख कर चले आए। कौम वापस हुई तो बुतों का हाल देखा, वो सख्त बरहम हुए और फैसला दिया कि ये काम सिवाय इब्राहीम अलैहिस्सलाम के और कोई नहीं कर सकता। चुनाचा उस बारे में मैं आप अलैहिस्सलाम से पूछा गया। उस वक्त आ गया था कि आप अलैहिस्सलाम बुतों की बेबसी ज़ाहिर कर दें। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये उनमें से बड़ा है, अगर ये बोलते हैं तो उनसे पूछो। कौम नदामत में गर्क थी, उसे इकरार करना पड़ा कि उनके माबूद गूंगे और बहरे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये साबित करने में कामयाब हो गए कि उनके देवता नफ़ा पहुंचा सकते हैं और ना नुकसान, फिर ये खुदा कैसे हो सकते हैं? यहाँ तक इसका आंसर होगा।
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نصیحت کے باوجود قوم راہ مستقیم پر گامزن نہ ہو سکی اور عداوت اور دشمنی میں اور بے باک ہو گئی، اور فیصلہ کر ڈالا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس جرات پر انہیں دہکتی آگ میں جلا دو تاکہ ان کی تبلیغ کا قصہ ہی پاک ہو جائے۔ نیکسٹ ہے بیٹا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نمرود۔ یہاں پہ آپ کا کوشچن بنے گا نمرود کون تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے کیسے لاجواب کیا۔ یہ مشورے ہو ہی رہے تھے کہ یہ بات عراق کے بادشاہ نمرود تک بھی پہنچ گئی۔ یہاں سے آپ کا آنسر سٹارٹ ہو رہا ہے۔ نمرود نہ صرف بادشاہ تھا بلکہ اپنی رعایا کا مالک اور رب بھی سمجھا جاتا تھا، اسے بھی دوسرے دیوتاؤں کی طرح پوجا جاتا تھا۔ وہ یہ کیسے برداشت کر سکتا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تبلیغ سے اسے زوال آئے۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو طلب کیا، انہوں نے بڑے دربار میں بلا خوف و خطر حق کا اعلان کیا اور فرمایا میرا رب تو وہ ہے جو زندگی عطا کرتا ہے اور موت دیتا ہے۔ نمرود نے کہا میں بھی زندگی دے سکتا ہوں اور مار سکتا ہوں، اور پھانسی کے ایک سزا یافتہ کو آزاد کر دیا اور ایک بے گناہ کو مار ڈالا اور کہا کہ دیکھا کس طرح زندگی بخشتا اور موت دیتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو لاجواب کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی ہستی ایک اور دلیل دی کہ میرا خدا سورج کو مشرق سے طلوع کرتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے، تو ذرا سورج کو مغرب سے نکال کر دکھا۔ نمرود حیران و ششدر رہ گیا کیونکہ وہ یہ نہ کر سکتا تھا۔ جب بادشاہ سے رعایا تک سبھی لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دشمن تھے، لیکن وہ بے خوف و خطر لوگوں کو رشد و ہدایت کی طرف بلانے میں مشغول رہے۔ انہیں اپنے خدا پر پورا بھروسہ تھا کہ وہ اپنے جلیل القدر پیغمبر کو بے یار و مددگار نہ چھوڑے گا۔ یہاں پہ بیٹا آپ کا کوشچن بنے گا نمرود اور اس کی قوم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سزا دینے کا کیا طریقہ کار اختیار کیا؟ جواب ہے آپ کا نمرود اور اس کی قوم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلتی آگ میں پھینکوا دینے کا عزم کر لیا۔ ایک مخصوص جگہ پر کئی روز آگ جلائی، جب وہ خود دہک گئی تو انہیں آگ میں پھینکوا دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت آگ کو حکم دیا کہ وہ سرد پڑ جائے۔ یوں حضرت ابراہیم علیہ السلام سالم و محفوظ رہے۔ آگ میں ڈالے جانے کے اس واقعے تک صرف چند لوگ آپ علیہ السلام پر ایمان لائے تھے۔ یہاں تک اپنی قوم سے مایوس ہو کر بیٹا یہاں پہ آپ کا کوشچن بنے گا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کا ارادہ کیوں کیا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کا ارادہ کیوں کیا؟ اس کا آپ کا آنسر بنے گا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کا ارادہ کر لیا اور سفر کرتے کرتے فلسطین پہنچے۔ فلسطین سے مصر، جہاں شاہ مصر نے آپ علیہ السلام کی بڑی عزت و تکریم کی۔ آپ علیہ السلام کی زوجہ محترمہ حضرت ہاجرہ مصر کے اسی شاہی بادشاہ سے شاہی خاندان سے تھی، اور آپ علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسماعیل انہی کے بطن سے ہیں۔ یہاں تک حضرت اسماعیل علیہ السلام ابھی بچے تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ملا کہ اپنے ننھے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کو مکے میں جا آباد کرے۔ آپ علیہ السلام نے اللہ کے حکم کے مطابق دونوں کو مکے میں جا چھوڑا۔ یہاں پہ بیٹا آپ کا کوشچن بنے گا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں کیا دیکھا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں کیا دیکھا؟ اس کا آنسر آپ کا بنے گا جب حضرت اسماعیل علیہ السلام 10-12 سال کے ہو گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں دکھلایا گیا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے اس خواب کو حکم الہی سمجھا۔ آپ کو اپنی جانثاری پر تو پورا اعتماد تھا، لیکن یہ دیکھنا باقی تھا کہ 10-12 سالہ نوجوان اپنی گردن پر چھری چلتے دیکھ سکتا ہے یا نہیں۔ بیٹے سے مخاطب ہو کر کہا کہ بیٹا میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ تجھے ذبح کر رہا ہوں، تو بتا تیری کیا رائے ہے؟ بیٹا سعادت مند اور اطاعت گزار تھا، باپ کے خواب کو حقیقت بنانے پر ہمتاً آمادہ ہو گیا اور نہایت استقلال اور حوصلے سے جواب دیا۔ ابا جان، آپ کو جو حکم ہوا ہے وہ کر گزریے، خدا نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ یہاں تک بیٹا آپ کا آنسر ہوگا اس کوشچن کا۔ چنانچہ حکم خداوندی کی تعمیل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اکلوتے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیشانی کے بل لٹا دیا۔ کائنات باپ اور بیٹے کے اس حیرت انگیز ایثار اور قربانی پر حیران تھی کہ اللہ کی طرف سے آواز آئی، اے ابراہیم، تو نے خواب سچ کر دکھایا۔
यहाँ पे बेटा लास्ट पैराग्राफ पे आपका क्वेश्चन बनेगा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कुर्बानी का क्या सिला मिला। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ज़िबा होने से बच गए, लेकिन उन्होंने जिस इस्तक़लाल, अज़म और इसार के जज्बे से अपने आप को कुर्बानी के लिए पेश किया, उसका ये सिला मिला कि उनकी कुर्बानी की यादगार क़यामत तक के लिए बाकी रह गई। उनकी नस्ल से एक ऐसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया गया जो पूरी दुनिया के लिए नूर व हदायत का सरचश्मा अंबिया में से सब अफजल और उनमें सबसे आखिरी थे, और नबूवत और रिसालत की तमाम खूबियाँ बदरजा कमाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मौजूद थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेटा यहाँ तक हमारा आज का टॉपिक था। शुक्रिया। इसमें बेटा मैंने जितने भी आपको शॉर्ट क्वेश्चंस लिखवाए हैं उनको आपने अच्छे तरीके से जो है वो याद करना है और लिखना भी है।